अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, स्वीटी जी लाहौरी ने गुड न्यूज़ सुना दी और गुड न्यूज़ सुनते ही दाई को अपनी औकात याद आ गई। उसे याद आ गया कि मैं दाई हूँ और आखिरकार मैंने बख्शिश भी लेनी है। आईफोन तो मुझे मिला नहीं है, तो क्या पता स्वीटी जी थोड़ा कोई सदका खैरात निकाल दें या कोई बख्शिश वगैरह दे दें। और इसी वजह से दाई ने यूटर्न ले लिया। आप लोग यही सोच रहे थे ना, यही आप लोगों को लगा था ना, दाई इतनी अच्छी हो गई, इतनी नेक हो गई, दाई फप्पे कुटनी से एकदम स्वीट स्वीट वाली फुप्पो बन गई। और दाई की बातों से तो ऐसा मालूम होता था कि जैसे ये दाई सुनना ही बस यही चाहती थी। इसकी आखिरी ख्वाहिश ही थी कि बस मैं जो है ना किसी तरह से फुप्पो बन जाऊं, और अगर ये स्वीटी जी जो है वो मुझे ये गुड न्यूज़ नहीं सुनाएंगी तो मैंने इनका जीना हराम करके रख देना है। दाई का कहना था कि मैं वीडियोस स्वीटी जी के ख़िलाफ़ सिर्फ इस वजह से बनाती थी ताकि वो जो है ना जल्द अज जल्द बताएं। गुड न्यूज़ अगर है तो वो जल्दी से सुना दें। अगर वो गुड न्यूज़ पहले ही सुना देती तो मैं इतनी सारी वीडियोज़ उनके ख़िलाफ़ ना बनाती। अब उनको चाहिए कि वो खुश रहें, हंसें, मुस्कुराएँ, अपना काम करें। अच्छा, ये सब उन्हें तुम बताओगी? हाँ, वैसे दाई नहीं बताएगी तो और कौन बताएगा। दाई का काम है खिदमत खल्क करना। और व्यूवर्स, वैसे भी आप सब लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि सरकारी अस्पतालों में ये जो इस तरह की दाई जैसी औरतें होती हैं, ये कैसे इतना बड़ा सारा मुंह लेके गुस्से से सारा दिन घूम फिर रही होती हैं। जैसे ही इनको कहीं से पता चलता है कि कोई गुड न्यूज़ आने वाली है तो फिर ये खुशी से उन लोगों के आगे पीछे घूमने लग जाती हैं। आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं, मतलब ये जो दाइयों का नेचर होता है। और अभी भी आप लोगों को ऐसे ही लग रहा होगा, ऐसे ही फील हो रहा होगा दाई की बातों से कि जैसे इसने बस अपने नेचर के मुताबिक, जैसे मतलब इन लोगों का नेचर होता है, अपने नेचर के मुताबिक इसने अपने आप को ढाल लिया है। अभी बस ये यही सुनना चाहती थी, इसे गुड न्यूज़ मिल गई है, अब ये बख्शिश के लिए जो है एकदम से पलट गई है। लेकिन ऐसा नहीं है। असल में इस औरत की इतनी कुत्ते वाली हो चुकी है कि ये अब दोबारा सोशल मीडिया पे मुंह दिखाने के काबिल ही नहीं रही। चलिए जी, इस सब पे तो बाद में बात करेंगे। सबसे पहले स्वीटी जी, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। और जैसा कि आपको अभी दाई ने हिदायत भी दे दी है, दाई ने अपना हिदायतनामा जारी कर दिया है कि आपने अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, कोई टेंशन नहीं लेनी। मुझे हंसी आ रही है, ये क्या बंदी है, इतनी बेइज्जती हुई है इस बंदी की, इतनी बेइज्जती हुई है। तारीख में ऐसी बेइज्जती कभी किसी दाई की नहीं हुई होगी जितनी इस दाई की हुई है। अब जब इसे भागने का कहीं से रास्ता नहीं मिला तो इसने ये रास्ता अपनाया कि अब मैं स्वीट स्वीट बन के स्वीटी जी को मुबारकबाद दूं और उसके बाद जो है स्वीटी जी को बोलूं कि मैं तो सुनना ही यही चाहती थी, मुझे तो बस आपके मुंह से यही निकलवाना था। असल में इसकी शराफत का राज वो सिर्फ हम लोग जानते हैं, हमारी ऑडियंस को अच्छी तरह से पता है। इतने अरसे से जब ये दाई भौंक रही थी, भौंकी जा रही थी, भौंकी जा रही थी, तब किसी ने कोई पोस्ट नहीं लगाई, तब इस दाई को किसी ने मैसेज नहीं किया कि अब बस कर दो, अब बहुत हो गया है। जब ये दाई चीख चीख के औरतों को कह रही थी कि मैं किस किस को बांझ होने का ताना दूं, ये अभी कुछ दिन पहले की इसकी वीडियो है जिसमें ये कह रही थी कि मैं किस किस को बांझ होने का ताना दूं, उस टाइम किसी को नज़र नहीं आया कि ये यहाँ पे क्या हो रहा है, ये औरत क्या कर रही है। जब फिर इन लोगों की कुत्ते वाली होना शुरू हुई तो इन्होंने पोस्टें लगाना शुरू कर दी। किसी ने पोस्ट लगा दी कि भाई बस अब बहुत हो गया, जिलहज का महीना है और इबादत करें, बस बहुत हो गया, ख़त्म करें ये सब कुछ। और एक लंबी चौड़ी तकरीर लिखी। हालांकि 2 दिन पहले इनकी बेटी जो है वो बड़ा इंजॉय कर रही थी इस औरत के व्लॉग्स को, सॉरी व्लॉग नहीं, वाहियात रिएक्शंस को। और मौसूफ़ा का कहना था कि रिएक्शन चैनल्स तो बहुत सारे हैं, लेकिन जो सबसे बेहतरीन रिएक्शन होता है ना, वो इस दाई का रिएक्शन होता है। क्योंकि दाई वो बोलती है जो हम बोलना चाहते हैं, लेकिन बोलते इस वजह से नहीं है क्योंकि हमारी ऑडियंस ख़राब होगी, हमारी ऑडियंस हमसे नफ़रत करेगी, इस वजह से हमने दाई को पैसे खिलाए और दाई वो बोलती है जो हम उसे बुलवाना चाहते हैं। दाई अपने यूट्यूब के चैनल पे बैठ के बड़े आराम से, बड़े ही इत्मीनान से लोगों को खुसरा कहती है। दाई यहाँ पे बैठ के हर रिश्ते को नाजायज़ कहती है। दाई हर किस्म की गंदी से गंदी बात कर सकती है, वाहियात बात कर सकती है। इसी वजह से दाई का रिएक्शन जो है वो फ़िल्टर नाज को बहुत ज़्यादा पसंद है और शब्बो आंटी भी बड़े शौक़ से देखती हैं। अब जब दाई का आया मुश्किल टाइम और दाई की चीखें निकलने लग गई, क्योंकि हमारी रिएक्शन विद माई व्लॉग वाली सिस्टर ने उसे वहाँ से पकड़ा है जहाँ से वो सोच भी नहीं सकती थी। बहरहाल
اس کی جب چیخیں نکلی ہیں اور اس نے جب شبو آنٹی کو بلایا ہے، شبو آنٹی میں تو آپ کے پاؤں کے انگوٹھے بیٹھ کے چوس رہی تھی، مجھے آپ نے کیوں چھوڑ دیا، میری مدد کریں، تو شبو آنٹی نے اسے زور سے ٹھڈا مار دیا کہ جا اپنا کام کر دائی، اپنی اوقات میں رہ۔ تو پھر دائی نے کہا کہ اچھا آپ لوگ اور تو میرے لیے کچھ نہیں کر سکتے، مجھے بس ایک میسیج ہی لکھ کے دے دے تاکہ میں اپنی ویڈیو میں لگا دوں اور میں بولوں کہ میں نے آپ لوگوں کی بات مان لی ہے، میں آپ لوگوں کی بات پہ عمل کر رہی ہوں، آپ لوگوں نے مجھے منع کیا اور میں منع ہو گئی، ورنہ تو میری کتے والی ہوتی رہے گی۔ آپ لوگ خود سوچیں ویورز، جو عورت کسی کی نہیں سن رہی تھی اور جس کا کہنا تھا کہ میں کسی سے نہیں ڈرتی، جو مرضی میرا کرنے، میں کسی سے نہیں ڈرتی، ایک دم سے جب سویٹی جی کی ویڈیو آئی ہے یہ اتنی چینج ہو گئی، اتنی نیک بن گئی یہ عورت، اور جن مردوں کو چیخ کے یہ کہہ رہی تھی کہ میں تمہیں خسرا بنا دوں گی، اس طرح کی یہ باتیں کر رہی تھی، یہ ریکارڈ ہے ہمارے پاس، اس طرح کی یہ باتیں کر رہی تھی کہ میں تمہیں خسرا بنا دوں گی، ان مردوں کو اب کہتی ہے کہ میں اب آپ لوگوں کو گالیاں نہیں دوں گی، میں اب آپ لوگوں کے ساتھ اس طرح کا بیہیو نہیں کروں گی، مطلب جو میں نے کیا ہے پہلے میں ایسا کچھ بھی نہیں کروں گی۔ کیوں نہیں کرو گی؟ وہ وجہ بھی تو بتاؤ نا جانی، وہ وجہ بھی تو بتاؤ، وجہ بتانا بہت زیادہ ضروری ہے۔ یہ وجہ ہم نہیں مانتے کہ وہ پریگننٹ ہے اور تمہارے دل میں رحم آ گیا ہے، رحم تمہارے دل میں نہیں آیا ہے۔ اور دیکھیں نا ویورز، ابھی تو اس بیچاری کے ویوز آنا شروع ہوئے ہیں، تو 2-4 ویڈیوز پہ ابھی ویوز آئے ہیں، تو آئی فون 17 پرو میکس کے تو اس کے پاس ابھی پیسے جمع نہیں ہوئے، پھر کیسے رحم آ گیا؟ مطلب پیسے جمع ہو جاتے پھر بھی SKT سمجھتی کہ ہاں جی پیسے پورے ہو گئے ہیں اب اس کو رحم آ گیا، لیکن نہیں، پیسے بھی نہیں پورے ہوئے۔ شبانہ آنٹی نے بھی ٹھڈا مار دی ہے، اور جس موصوفہ نے 2 دن پہلے وہ شوٹ آؤٹ دیا تھا اس نے بھی ٹھڈا مار دیا ہے۔ یہ آخر ہوا کیا ہے؟ مجھے یہ اندر کی بات سمجھ نہیں آئی کہ ہوا کیا ہے اس بیچاری کے ساتھ۔ اگر کسی کو کچھ تھوڑا سا پتہ ہو کہ اس بیچاری کے ساتھ کیا حادثہ پیش آیا ہے، اسے کیا مجبوری ہو گئی ہے کہ یہ ایک دم سے ساری چیزیں چھوڑ کے جا رہی ہے، رحم آ گیا اس کے دل میں، مجھے ضرور بتائیے گا، کیونکہ مجھے کچھ بھی نہیں پتا کہ اس کیا مجبوری ہو گئی ہے اس مطلب اتنی بڑی باتیں کر کے ایک دم سے ٹھس ہو جانا، یہ چیز مجھے نہیں سمجھ میں آئی۔ اور پھر ایک دم سے یہ اس طرح کی باتیں کرنا کہ میں یہی سننا چاہتی تھی، میں آپ کے مطلب یہ والی بات نا بالکل ماننے، اگر آپ نے یہی سننا تھا تو آپ پرسنل میں جا کے سویٹی جی سے رابطہ کر کے ان سے پوچھ لیتی کہ آپ کب گڈ نیوز سنا رہی ہیں، کب مجھے پھوپھو بنا رہی ہیں، پرسنل میں بات کر لیتی۔ میں یہ ویڈیو بنا کے اپنی بے عزتی ضرور کروانی تھی آپ نے، پہلے تھوڑی ہوئی پڑی تھی۔ ویسے کتنا تمہاری بے عزتی ہوئی ہے، کتنا بے عزتی ہوئی ہے، اور آخر میں تم اس بات پہ مان گئی ہو کہ میں تو سننا ہی یہی چاہتی تھی۔ بھائی تمہیں کیا فرق پڑتا ہے کہ اگر تمہیں مطلب گڈ نیوز تمہیں سنا دیے تو تمہیں کیا فرق پڑتا ہے؟ تم تو ابھی کچھ دن پہلے عورتوں کو بانجھ کا تانا دے رہی تھی۔ محترمہ تم مانو یا نہ مانو، تمہاری بہت بے عزتی ہو گئی ہے، بہت تمہاری کتے والی ہو گئی ہے، اپنی بے عزتی کو قبول کرو، ایکسیپٹ کرو، اپنے دل کو شانت کرو، ٹھنڈا کرو اپنے دل کو کہ بھائی ہو گئی ہے، خیر ہے، ہو جاتی ہے، بے عزتی ہو جاتی ہے، اکثر مطلب بڑے شہروں میں ایسی چھوٹی چیزیں ہوتی رہتی ہیں، ہو گئی ہے نا بے عزتی، صبر کرو، اور ویسے بھی کون سی تمہاری کوئی اتنی زیادہ عزت تھی، دائی تھی تم، ابھی بھی دائی ہی ہو، تو تھوڑا صبر کرو، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اور ہاں جاتے ایک بات یاد آ گئی کہ اگر سچ میں بخشش چاہیے اور سچ میں تم نیڈی ہو تو سمی بھائی کا نمبر ہے تمہارے پاس، تو میرے بھائی سے رابطہ کر لینا، تو انشاءاللہ بس ٹھیک ہے، گزارا ہو جائے گا تمہارا، ٹھیک ہے، خوش؟ چلو شاباش، اب جاؤ یہاں سے، زیادہ منہ نہیں کھولنا، یہ نہیں کہنا کہ مجھے یہ نہیں چاہیے اور مجھے آئی فون چاہیے اور مجھے یہ نہیں چاہیے اور مجھے یہ چاہیے اور مجھے یہ نہیں، اس طرح نہیں کرنا، جو دیں چپ کر کے لے لینا، ٹھیک ہے؟ بھائی کے ساتھ کوئی بحث نہیں کرنا، بس جاؤ اپنا کام کرو، خوش رہو اور ویڈیوز بناؤ۔ اللہ حافظ۔